आप देख रहे हैं HN न्यूज़। HN न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए देखते हैं आगे की तफसीलात वीडियो में। HN न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नज़र डालते हैं आज के खबरनामे पर। शायद तारीख में पहली बार ज़मीन पर जंग के असरात ग़ुलाम में महसूस किए गए हैं। रूस की जानिब से ये कहने के बाद कि यूक्रेन पर हमले के लिए रूस पर अमेरिका और यूरोपीय ममालिक की पाबंदियों के नतीजे में बैनुल अक़वामी ख़लाई स्टेशन के क्रैश होने का खदशा है। अब इस नए ख़लाई प्रोग्राम में हिस्सा लेने वाले तमाम ममालिक के झंडे अपने रॉकेट से हटा दिए हैं, सिवाय हिंदुस्तान के झंडे के। बुध के रोज़ रूसी ख़लाई एजेंसी रोसकोस्मोस के सरबराह दिमित्री रोगोज़िन ने एक वीडियो पोस्ट की जिसमें बैकोनूर लॉन्च पैड पर कारकुनों को वेन वेप रॉकेट पर अमेरिका, जापान और बरतानिया के झंडों को ढांपते हुए दिखाया गया है, जो जुमे को लॉन्च होने वाला है। ताहम हिंदुस्तान का झंडा बरकरार रखा गया। मरकजी वज़ीर मुख्तार अब्बास नकवी ने बुध के रोज़ बहरान ज़दा यूक्रेन में फंसे हुए हिंदुस्तानी शहरियों के मामले पर मुबैना तौर पर सियासत करने पर कांग्रेस पर तनकीद की। हुकूमत यूक्रेन से एक हिंदुस्तानी तालिब इल्म को लाने की मुसलसल कोशिश कर रही है। दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी इस तरह की बहरानी सूरत हाल में सियासत कर रही है। वंडरला हैदराबाद ने ख़वातीन के लिए ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर थीम पार्क में तफरी के लिए खुसूसी पेशकश का ऐलान किया है। ये 1049 रुपये में दाखिले के टिकटों पर एक पेशकश पेश कर रहा है, जिसमें GST शामिल है। ख़वातीन एक टिकट खरीद सकती हैं और एक टिकट मुफ्त हासिल कर सकती है। ख़वातीन अपने गर्ल गैंग के साथ थीम पार्क में तफरी और तफरी के एक खुसूसी दिन का मनसूबा बना सकती है और आलमी मेयार की सवारियों और पुरकशिश मकामात से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकती है। 8 मार्च को वंडरला 10 साल से ज़्यादा उम्र के मर्द मेहमानों की इजाज़त नहीं देगा। ये पेशकश ऑनलाइन बुकिंग के साथ साथ वॉक इन के लिए भी दस्तयाब है और ये सिर्फ ख़वातीन आने वालों के लिए मौजू है। 8 मार्च के लिए मर्दों के लिए बुक किया गया कोई भी टिकट मनसूख कर दिया जाएगा। कहा जाता है कि थीम पार्क हुकूमत तेलंगाना और वजारत सेहत के जरिए जारी करदा ज़रूरी रहनुमा खतूत पर अमल करता है। कंपनी की हिफ्ज़ान सेहत और हिफाजत की पॉलिसी के हिस्से के तौर पर फुर्शों को निशानजद किया जाता है ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि मेहमान सवारियों, रेस्टोरेंट, कतार वाले इलाकों और खोखों में जिस्मानी फासला बरकरार रख सके। हैदराबाद पुलिस ने बुध के रोज़ 15 लोगों को आबकारी और सयाहत के वजीर श्रीनिवास गौड़ के कत्ल की मुबैना साजिश के सिलसिले में गिरफ्तार किया। नागराजू, यादయ్య और विश्वनाथ सभी महबूब नगर से 2 आतिशें इसलाह और गोला बारूद भी जब्त किया गया, जिसने मुबैना तौर पर एक फारूक से 25 फरवरी को सचत्रा जंक्शन के करीब एक लॉज में मुलाकात की और इससे रुपए देने का वादा किया। वजीर पर हमला करने के लिए 15 करोड़। ताहम इंतजामात के बारे में इख्तिलाफ राय पैदा हुआ और बताया जाता है कि उन्होंने मुबैना तौर पर फारूक पर हमला करने की कोशिश की। हैदराबाद पुलिस कमिश्नर M. स्टीफन रविंद्र ने कहा कि नागराजू, यादయ్య और विश्वनाथ को फारूक के खिलाफ कत्ल की साजिश के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया था। दिगर मुश्तबा अफराद राघवेंद्र राजू, मधुसूदन और रवि के कॉल डेटा रिकॉर्ड का इंक्वायरी के हिस्से के तौर पर मुआयना किया गया और इन ठिकाने का पता दिल्ली में बीजेपी के एक सियासतदान और साबिक MP के सर्वेंट क्वार्टर से लगाया गया, जहां इन्हें गिरफ्तार किया गया। स्टीफन रविंद्र ने कहा, ये पता चला है कि इन्हें MP के क्वार्टर्स में MP के पर्सनल असिस्टेंट ने पनाह दी थी। इनकी गिरफ्तारी से कत्ल के मंसूबे के बारे में मज़ीद तफसीलात सामने आई हैं। स्टीफन रविंद्र ने कहा कि साबिक MP और बीजेपी के एक और कौमी अहदेदार के मुलविस होने का इंकशाफ होगा। मज़ीद तफ्तीश की, चूँकि हमने गिरफ्तार अफराद को 27 फरवरी को अदालत में पेश करना था, इसलिए हम मुकम्मल तफ्तीश करने से कासिर थे। हिरासत के दौरान मज़ीद मालूमात हासिल की जाएंगी। कमिश्नर ने मज़ीद कहा कि रकम का जरिया, मकसद और कलित साजिश करने वालों का अभी तक पता नहीं चला, हालांकि हथियार उत्तर प्रदेश में मंगवाए गए थे। काबीना की ज़िली कमेटी ने रियासती काबीना को अगले तालीमी साल से तमाम सरकारी स्कूलों में क्लासेस 1 ता 8वीं जमात तक अंग्रेज़ी मीडियम मुतारिफ कराने की सिफारिश करने का फ़ैसला किया है। ये फ़ैसला सरकारी स्कूलों में इंग्लिश मीडियम मुतारिफ कराने और प्राइवेट तालीमी इदारों में फ़ीस रेगुलेशन पर तश्कील दी गई ज़िली कमेटी की मीटिंग के दौरान किया गया, जिसमें वज़ीर तालीम P. सबिता इंदिरा रेड्डी के साथ वज़रा K. T. रामाराव, T. हरीश राव और दीगर मौजूद थे। ज़िली कमेटी ने चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के साथ इस मसले पर बातचीत करने और ज़रूरी रहनुमा खतूत तैयार करने का भी फैसला किया और
عہدیداروں سے انگریزی میڈیم کو متعارف کرانے سے قبل ضروری انتظامات کرنے کو کہا، جس میں 2 لسانی نصابی کتب کی طباعت اور بنیادی ڈھانچے کی وجہ سے داخلوں میں اضافے کی توقع ہے۔ عہدیداروں کو اساتذہ کو خصوصی تربیت فراہم کرنے اور طلباء کو خصوصی کورس پیش کرنے کے لیے خدمات کا استعمال کرنے کی بھی ہدایت دی گئی۔ پرائیویٹ تعلیمی اداروں میں فیس ریگولیشن پر ذیلی کمیٹی نے دیگر ریاستوں کے طریقہ کار پر تبادلہ خیال کیا اور حتمی فیصلے سے قبل دوبارہ ملاقات کی۔ تلنگانہ کے صدر تجارت اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے وزیر کے ٹی راما راؤ نے بدھ کے روز دعویٰ کیا کہ تلنگانہ آزاد ہندوستان کا سب سے کامیاب اسٹارٹ اپ ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی وزارت شماریات اور پروگرام کے نفاذ کے ذریعے جاری کردہ تازہ ترین اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ تلنگانہ کی مجموعی ریاستی گھریلو پیداوار GSTP اور فی کس آمدنی میں بترتیب 130% اور 125% اضافہ ہوا ہے۔ پچھلے 7 سالوں میں کنفیڈریشن آف انڈین انڈسٹری کے سالانہ اجلاس اور لیڈرشپ سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے، جس کا موضوع تھا انڈیا ایٹ 75 نے ہندوستان کے لیے تبدیلی کی تحریک، انہوں نے نشاندہی کی کہ تلنگانہ کی فی کس آمدنی جو 2014 میں 1,24,000 روپے تھی اب بڑھ گئی ہے 2,78,000 تک۔ اسی طرح GSTP جو کہ 4.9 لاکھ کروڑ روپے تھی بڑھ کر 11.54 لاکھ کروڑ روپے ہو گئی۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ریاست کس طرح بہت اچھا کام کرنے میں کامیاب رہی ہے، انہوں نے کہا۔ آندھرا پردیش ہائی کورٹ نے ریاستی حکومت کو ہدایت دی کہ وہ امراوتی کیپٹل سٹی ماسٹر پلان کو نافذ کرے اور دارالحکومت کے علاقے میں تمام ترقیاتی سرگرمیاں جاری رکھے۔ حکمران YSRC کو ایک دھچکے کے طور پر دکھایا جا رہا ہے، جس نے واحد دارالحکومت کے طور پر امراوتی کے بجائے 3 دارالحکومتوں کی تجویز پیش کی تھی۔ ہائی کورٹ نے جمعرات کو امراوتی خطہ کے کسانوں کی طرف سے دائر درخواستوں کے ایک بیچ پر اپنا فیصلہ سنایا، جس میں AP اور شمولیتی ترقی کی مخالفت کی گئی، دارالحکومتوں کے لیے راہ ہموار کرنے کے لیے منظور کیا گیا تھا اور کیپٹل ریجن ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایکٹ کو ختم کرنے کی بھی مخالفت کرتا تھا۔ ریاستی حکومت نے بعد میں دونوں بلوں کو واپس لے لیا اور کہا کہ وہ ان کے ساتھ ایک نئی شکل میں سامنے آئے گی۔ حیدرآباد میٹرو ریل کا فٹ فال جو وبائی امراض کے پھیلنے کے بعد متاثر ہوا تھا، اس میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا ہے کیونکہ بڑی IT کمپنیاں گھر سے کام کے موڈ کو ختم کر رہی ہیں۔ فروری سے حیدرآباد میں IT کمپنیوں نے اپنے ملازمین کو دفتر سے کام کرنے کے لیے بلانا شروع کر دیا۔ گھر سے کام ختم ہونے کی وجہ سے حیدرآباد میٹرو ریل کی تعداد سرخ، سبز اور نیلی لائنوں پر روزانہ 2.3 لاکھ تک پہنچ گئی ہیں۔ توقع ہے کہ اس تعداد میں مزید اضافہ ہوگا کیونکہ حیدرآباد میں بہت سی IT کمپنیوں نے اپنے ملازمین کو گھر سے کام ختم کرنے اور اپریل کے مہینے کے بعد دفتر سے کام شروع کرنے کو کہا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹیشن کارپوریشن بس کرایوں میں اضافہ کرنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ ریاستی حکومت نے کرایوں میں اضافے کو گرین سگنل دے دیا ہے۔ RTC نے پہلے ہی گزشتہ سال ریاستی حکومت کو ایک تجویز پیش کی ہے۔ وزیر اعلیٰ کی طرف سے تجویز کی منظوری کے بعد اضافہ ہوتا تھا۔ موجودہ روس یوکرائن جنگ کے باعث پوری دنیا میں ایندھن کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے RTC حکام نے اپنی سابقہ تجویز پر نظر ثانی کی ہے۔ پہلے کی رپورٹ کے مطابق ریاست سالانہ 850 کروڑ روپے کی خسارے کے بوجھ تلے دب رہی تھی۔ اب نئی صورتحال کے مطابق ریاست کو 2,000 روپے کا خسارہ اٹھانا پڑے گا، 1,200 کروڑ سالانہ۔ معتبر ذرائع کے مطابق RTC میں 40 تا 50 پیسے فی کلومیٹر اضافہ ہونے کا امکان ہے، تاہم RTC حکام اس تجویز پر تبصرہ کرنے سے گریز کر رہے ہیں۔ فی الحال RTC شدید خسارے میں ہے اور کارپوریشن کو سالانہ کروڑوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ کانگریس لیڈر اور گوا کے سابق وزیر مائیکل لوبو نے جمعرات کو اس اعتماد کا اظہار کیا کہ پارٹی 10 مارچ کو اسمبلی انتخابات کے نتائج سامنے آنے کے بعد BJP کو ختم کر کے ریاست میں حکومت بنائے گی، اور ان قیاس آرائیوں کو مسترد کر دیا کہ سونیا گاندھی کی قیادت والی پارٹی میں تقسیم ہو جائے گی۔ ساحلی ریاست اپوزیشن لیڈر ڈگمبر کامت اور گوا کانگریس کے سربراہ گریش چوڈانکر کی موجودگی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے لوبو نے ان افواہوں کو بھی مسترد کر دیا کہ BJP کی اعلیٰ قیادت اگلے ہفتے نتائج کے بعد تبدیل ہونے کے لیے ان کے ساتھ رابطہ میں ہے۔ فی الحال کے لیے خبرنامہ اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ ہماری ہر اپڈیٹ آپ تک پہلے پہنچے۔ HN نیوز کو فالو کریے، کمنٹ کریے، لائک کریے، ایک سے بڑھ کر آپ کو نیوز ملتے رہیں گی۔ HN نیوز۔